बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़हानत एक अल्लाह का बहुत बड़ा गिफ्ट है, या शायद सबसे बड़े तोहफ़ों में से एक है। और हम सारे ये चाहते हैं कि हम ज़हीन लोग बने, हम ज़हीन हों, या कम से कम हम ज़हीन लोगों की तरह नज़र आएं। लोग हमारे बारे में राय यही रखें कि हम एक ज़हीन इंसान हैं। कुछ आदत हमारी ऐसी होती हैं कि जो हमें यूँ शो करती हैं, एग्ज़िबिट करती हैं, प्रेजेंट करती हैं कि जैसे हम एक ज़हीन इंसान हैं। और कुछ आदत हमारी ऐसी इसके बरक्स भी होती हैं कि जिनसे यूँ लगता है कि शायद जैसे हम अनइंटेलिजेंट लोग हैं, हम ज़हीन नहीं हैं, हमारा ज़हन ज़्यादा अच्छा काम नहीं करता। ऐसी कौन सी बातें हैं कि जो हमें हमारी ज़हानत को कम करके दिखाती हैं, हमें एक अनइंटेलिजेंट या लेस इंटेलिजेंट इंसान के तौर पे पेश करती हैं? आज हम ये जानना चाहते हैं, और इसीलिए हमारे पास एक आर्टिकल भी है। ये आर्टिकल जो है ये है 11 बिहेवियर्स दैट मेक यू सीम लेस इंटेलिजेंट बट आर ईज़ी टू स्टॉप। ऐसे 11 बिहेवियर्स जो हैं, ऐसे 11 रवैये जो हैं जो हमें हमारी ज़हानत कम करके दिखाते हैं, लेकिन इनको कंट्रोल किया जा सकता है। ऐसे कौन से वो 11 बिहेवियर्स हैं, आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे। और ये बेहतरीन खूबसूरत आर्टिकल जो है इसकी मुसन्निफ़ हैं लचलन ब्राउन। लचलन ब्राउन एक जाने माने रिसर्चर हैं और मुसन्निफ़ हैं। उनका ये आर्टिकल जो है वो आइए हम देखते हैं वो तमाम तर 11 बातें कि जो हमारी जो ये दिखाती हैं कि हम कम ज़हीन हैं और जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहली बात उसमें ये है स्पीकिंग बिफोर थिंकिंग। स्पीकिंग बिफोर थिंकिंग यानी वो एक मुहावरा है ना हमारी ज़बान का कि पहले तोलो फिर बोलो, पहले तोलो फिर बोलो। ये वो मुहावरा है। ये बात जो है, ये जो पहले तोले बग़ैर बोलते हैं, बग़ैर सोचे समझे बातें करते हैं, यकीनन वो अनइंटेलिजेंट लोग हैं। सबसे पहले हमें इस बात पे कंट्रोल करना है कि कोई बात अगर हमारे जहन के अंदर आती है और हमारी इम्पल्स है, यानी फ़ौरन दिल करता है कि मैं ये बात कह दूं, तो उसको फौरी तौर पे कहना नहीं है। थोड़ा सा उसके गौर फिक्र कर लेना है, थोड़ा सा उसको तूल लेना है, उसको समझ लेना है। उसके बाद उसको अगर मुनासिब है तो कहना है, और मुनासिब है तो उसके अंदर थोड़ी तब्दीली करके कह देना है, और मुनासिब है तो उसको नहीं कहना। आगे दूसरी ऐसी कौन सी बात है, वो ये कहते हैं यूजिंग स्लैंग, प्रोफेनिटी एंड फिलर वर्ड्स एक्सेसिवली। यानी जो ऐसे बाज़ारी लैंग्वेज है, बाज़ारी लैंग्वेज से बचें। और जो बहुत ही कह लें कि किसी ऐसी चीज़ की जिसके बारे में लोग संजीदा हों, कुछ लोग संजीदा हों, बहुत एहतराम करते हों, आप उनकी बेइज्जती नहीं करें, आप उनको डिसरिस्पेक्टफुल अंदाज के अंदर ना लें। और फिर क्या, जो फिलर वर्ड्स हैं, तो अब फिलर वर्ड्स हैं उन वो कम से कम इस्तेमाल करें। वो कौन से होते हैं, जैसे मेरा मतलब है, बाद लोगों का मेरा मतलब है, वो जगह जगह पे ले आते हैं। और यानी बाद लोग ले आते हैं यानी इसका तो इसी तरह के। और एक और है वो कहते हैं बहरहाल बहरहाल बहरहाल, वो ये कहते हैं। यानी इस तरह के बेशुमार फिलर वर्ड्स हैं। तो वो फिलर वर्ड से भी बचना है, और जो बाज़ारी लैंग्वेज से भी बचना है। और जिस इंसान का और जिस चीज़ों का लोग एहतराम करते हों, लोग संजीदगी से लेते हों, आप बेशक उनके हक़ में ना हों, लेकिन उनके बारे में मोहतात अंदाज हो के मुनासिब अल्फाज के अंदर बात करें। तीसरी बात यह है लॉफिंग इनएप्रोप्रिएटली आर एट रॉन्ग टाइम्स। यानी आप किसी ऐसी चीज़ पे हंसते हैं कि जिस पे हंसना मुनासिब नहीं है, तो ये भी आप। और दूसरा कि यानी गलत वक़्त पे आप हंसते हैं, वो बात तो शायद ठीक है लेकिन हंसने के लायक है, लेकिन आप गलत वक़्त पे हंसते हैं। ये तीसरी बात है जो हमें एक
غیر ذہین انسان بنا کے دکھاتی ہے۔ چوتھی بات وہ یہ کہتے ہیں بینگ اویئر آف کرنٹ ایونٹ، بینگ ان اویئر آف کرنٹ ایونٹ، یعنی آپ جو حالات حاضرہ ہیں ان کے بارے میں بہت زیادہ ڈیٹیلز تو آپ کو پتہ ہوں نہ پتہ ہوں تو کوئی بات نہیں، لیکن جو کہہ لیں کہ کچھ نہ کچھ باتیں جو ہیں، جو چیزیں، جو ایشوز ہیں، جو ہاٹ ایشوز ہیں، جو ایشوز آف دا مومنٹ ہیں، جو آپ ان کے بارے میں آگاہ رہیں، اور جب کوئی بات کہہ رہا ہو تو اب آپ کو پتہ ہو کہ یار یہاں پہ کون سا سوال کرنا ہے اور یہاں پہ کس انداز کے اندر ریئیکٹ کرنا ہے، یا یہ بات درست ہے بھی یا نہیں، یہ کس حد تک درست ہے۔ ٹھیک ہے جی، بینگ ان اویئر آف کرنٹ ایونٹس۔ اور 5ویں نمبر پہ ہے مونوپولائزنگ کنورسیشن، یعنی آپ جو ہے وہ کسی دوسرے کو بات ہی نہیں کرنے دے رہے، تو آپ ساری باتیں جو ہے وہ آپ یر کرتے جا رہے ہیں، تو آپ یہ بھی ناپسندیدہ بیہیویئر ہے۔ اور پھر چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں پور باڈی لینگویج، یہ جو باڈی لینگویج ہے نا، یہ ہماری زبان کی جو نکلنے والے الفاظ ہیں وہ تو یقیناً بہت اہم ہیں، یہ بھی بہت اہم ہے۔ اور یہ باڈی لینگویج، پور باڈی لینگویج جو ہے، یہ پور باڈی لینگویج اس وقت آتی ہے جب ایک انسان کا کانفیڈنس نہ ہو، جب ایک انسان اویئر نہ ہو حالات سے، جب یعنی اسے پتہ ہی نہ ہو کیا ہو رہا ہے اور اسے اس معاملے کی ہی سمجھ نہ ہو، یا پھر یہ ہے کہ آپ جب کانفیڈنس نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، تو پھر باڈی لینگویج بھی اچھی نہیں رہے گی، باڈی لینگویج کے اندر بھی کانفیڈنس نظر نہیں آئے گا۔ 7ویں بات ہے یہ کہتے ہیں اوور شیئرنگ پرسنل انفارمیشن، کہ جو ذاتی معلومات ہیں آپ گویا کہ ان کو اوور شیئرنگ کرتے ہیں، آپ اس کو گویا کہ یعنی ضرورت سے زیادہ، یعنی محتاط رہنا چاہیے نا، جتنا ضرورت ہے اتنا ہی بتائیں، ذاتی معاملات کو اس سے زیادہ بڑھا چڑھا کے آپ کیوں بتاتے ہیں۔ اور پھر 8ویں بات ہے پروکریسٹینیٹنگ، چھوٹے چھوٹے جو کام ہیں آپ ان کو وقت پہ کر لیں، ان کو بہت ڈیلے نہ کریں۔ اور 9 نمبر پہ وہ یہ کہتے ہیں بینگ نیگیٹو اینڈ کلیمنگ اینڈ کمپلیننگ فریکوینٹلی، یعنی ہر وقت شکوہ شکایت کرتے رہنا اور منفی سوچ ڈیولپ کر لینا، تو اس سے آپ نے بچنا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اور 10ویں بات یہ ہے ریئرلی ایڈمٹنگ یو آر رانگ، بندے سے غلطی ہو جائے بندہ فوری ایڈمٹ کر لے، لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ آپ فوری اس کو ایڈمٹ ہی نہیں کرتے ہیں، آپ کیا کرتے ہیں ریئرلی ایڈمٹنگ یو آر رانگ۔ تو پھر یہ 10ویں بات ہے۔ 11ویں بات ہے بینگ ڈسمسو آف ادر پیپلز کلچر اینڈ اور ٹریڈیشن، یعنی ایک دیگر افراد کا جو کلچر ہے، اس کی جو ٹریڈیشنز ہیں، اس کی جو روایات ہیں، ان کی جو ثقافت ہے اور ان کا جو کہہ لیں کہ رہن سہن ہے، آپ جو ہے اس کے بارے میں آپ تھوڑا کہہ لیں کہ اس کے انکاری نہ رہیں، اس کے ڈسمسو نہ رہیں، بلکہ آپ ان کو ریکگنائز کر لیں۔ اور ٹھیک ہے آپ بے شک اس پہ عمل نہ کریں، یہ تو آپ کا حق ہے نا، لیکن آپ اس کو ڈسمس نہ کریں، آپ اس کو ریجیکٹ نہ کریں۔ ٹھیک ہے بھئی، آپ کا ہے، آپ کی روایات ہے، آپ کی ثقافت ہے، آپ کا وہ ایک ہے فیملی ٹریڈیشن ہے، ٹھیک ہے، ڈو اٹ۔ تو یہ وہ 11 باتیں مصنف جو ہیں لچلن براؤن انہوں نے ہمیں بتائی ہیں۔ 11 بیہیویئرز دیٹ میک یو سیم لیس انٹیلیجنٹ اینڈ آر ایزی ٹو اسٹاپ، یہ کہتے ہیں یہ 11 رویے ہیں جو ہمیں کم ذہین کر کے یا ڈل یا وہ کہتے ہیں کہ ایک بیوقوف انسان بنا کے دکھاتے ہیں، ان کو کنٹرول بھی آسانی سے کیا جا سکتا ہے اور کنٹرول کرنا چاہیے۔ تھینک یو۔